अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामईन, कुरान पाक सीखने और सिखाने का सिलसिला जारी व सारी है और इसमें सबसे अहम किरदार नूरानी क़ायदे का है। हमें नूरानी क़ायदा बहुत एहतिमाम के साथ पढ़ने की ज़रूरत है। तो आज हम एक नए सबक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। कल हमने पढ़ा था, हमने कई फार्मूले पढ़े हैं, जैसे ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं, इनको खींचा नहीं जाता। तो एक फार्मूला तो हमने ये पढ़ा था। दूसरा फार्मूला ये पढ़ा था कि ज़बर को कब खींचा जाएगा, जबकि वो अलिफ साकिन से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा होगा, ऐसे हर्फ को खींच कर पढ़ा जाएगा, जैसे बा ज़बर बा। और हमने ये बताया था कि 3 हरूफ है जिनको खींचा जाता है और उनका जो फार्मूला है हमने वो भी बतलाया कि अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा होगा, उसको खींचा जाएगा। और जो है ज़ेर जो है या से पहले ज़ेर वाक़े हो रहा हो, यानी या साकिन से पहले अगर किसी भी हर्फ पर ज़ेर आ जाएगा तो या मद्दा होगा, इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। तो ज़ेर को कब खींचा जाता है वो भी हमने समझा। आज हम जो है अगला फार्मूला पढ़ने जा रहे हैं कि पेश की हरकत को खींचा नहीं जाता, लेकिन पेश की हरकत को कब खींचना है उसका भी एक फार्मूला है। वो ये है कि पेश के साथ जब वाव साकिन जुड़कर आए, वाव साकिन से मिलकर जब पेश आएगा तो उसे खींचा जाएगा, जिसे कहते हैं वाव साकिन। वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा होगा और वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। जैसे हमज़ा वाव पेश ऊ, तो वाव साकिन होगा और वाव साकिन से पहले हमज़ा पर पेश है। बा वाव पेश बू, तो बा जो है वाव साकिन है, यानी वाव के ऊपर जज्म है और बा के ऊपर पेश है। तो पेश को खींचने का जो फार्मूला है वो ये है कि पेश वाव के साथ लगकर आए और जो है तो ऐसे वक्त में वाव को खींचा जाएगा। तो इस फार्मूले को हम जहन नशीन कर लिए। चलिए हम अपने सबक की तरफ, तो चलिए हम आज के सबक की तरफ बढ़ते हैं। देखिए ये वाव मद्दा है, यहाँ लिखा है वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा होगा और वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। हमने बतलाया था कि जब हम पेश वाव से मिलकर आए तो उसे खींचा जाएगा। देखो ये वाव साकिन है, ये वाव के ऊपर जज्म यहाँ पर है, तो वाव साकिन से पहले वाले हर्फ पर जब पेश होगा तो उसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे और इसको वाव मद्दा कहते हैं। हमज़ा वाव पेश ऊ, बा वाव पेश बू, ता वाव पेश तू, सा वाव पेश सू। आपसे अगर कोई पूछे कि भाई जू इसको क्यों खींचा जा रहा है, यहाँ तो पेश है, तो आपको ये फार्मूला बतलाना होगा कि जब पेश वाव के साथ मिलकर आए तो उसको एक अलिफ के बराबर खींचा जाता है और इसको वाव मद्दा कहते हैं। हा वाव पेश हू, खा वाव पेश खू, दाल वाव पेश दू, जाल वाव पेश जू, रा वाव पेश रू, जा वाव पेश जू, सीन वाव पेश सू, शीन वाव पेश शू, स्वाद वाव पेश सू, ज़ाद वाव पेश लू, ता वाव पेश तू, ज़ा वाव पेश लू, आइन वाव पेश ऊ, गैन वाव पेश गू, फा वाव पेश फू, क़ाफ वाव पेश कू, छोटा काफ वाव पेश कू, लाम वाव पेश लू, मीम वाव पेश मू, नून वाव पेश नू, वाव पेश वू, हा वाव पेश हू, हमज़ा वाव पेश ऊ, या वाव पेश यू। तो इस तरह हमने ये समझा कि पेश को उस वक्त खींचा जाएगा जब वो वाव के साथ जुड़कर आए। देखिए इधर यहाँ पर मश्क दी हुई है, अब इसे भी हम देखते हैं कि इसका हिज्जे भी करेंगे। यहाँ लिखा है नूहु, नून वाव पेश नू, हा पेश हु, नूहु। नून ये जो हा के ऊपर पेश की हरकत है, ये जो है वाव के साथ नहीं आया, इसके आगे वाव नहीं है, इस वजह से इसे नहीं खींचा जा रहा है। तो नूहु, तूरु, ता वाव पेश तू, इसको क्यों खींच रहे हैं? इसकी वजह यह है कि ये पेश वाव के साथ मिलकर आया है, ये ता पर जो पेश है इसके साथ वाव जुड़ा हुआ है, इस वजह से वाव मद्दा होगा। वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ा जाता है, इसलिए ता वाव पेश तू, रा पेश रू, इसके साथ वाव नहीं आया है इसलिए इसको नहीं खींचा जाएगा। तो तूरु, तूबू, ता वाव पेश तू, बा वाव पेश बू, तूबू, नूरु, नून वाव पेश नू, रा पेश रु, नूरु, क़ालू,
قاف الف زبر قا، جب زبر کو کھینچنا ہو تو جو ہے زبر جب الف کے ساتھ مل کر آئے تو اس کو ایک الف کے برابر کھینچا جائے گا اور اسے الف مدہ کہا جاتا ہے۔ دیکھو یہ الف یعنی حمزہ کے ساتھ مل کر آیا ہے، قاف الف زبر قا، لام واو پیش لو، قالو، یوحی، یا واو پیش یو، اس یا کو کیوں کھینچا جا رہا ہے؟ اس کا سمپل سا جواب ہے جو فارمولہ اوپر بتلایا گیا، جب پیش کے ساتھ واو مل کر آئے تو اسے ایک الف کے برابر کھینچا جائے گا۔ ہا یا زیر ہی، یوحی، اس ہا کو کیوں کھینچا جا رہا ہے؟ زیر کی حرکت کو تو جلدی پڑھا جاتا ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ جب زیر یا کے ساتھ مل کر آئے تو یا مدہ ہوگا، تو ایسی صورت میں یا کو کھینچا جائے گا۔ یا ساکن ہے، دیکھیے یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ ہوگا، یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچا جائے گا۔ یا یقوم، یا زبر یا، اب اس کے ساتھ جو ہے الف لگ کر نہیں آیا ہے، اس وجہ سے اس کو نہیں کھینچا جا رہا ہے۔ قاف واو پیش قو، یقو، میم پیش مو، یقوم، تا زبر ت، کاف واو پیش کو، تکو، نون پیش نو، تکون، مسلمون، میم سین پیش مس، لام زیر لی، مسلی، میم واو پیش مو، مسلمو، نون زبر نہ، مسلمون۔ تو دیکھو یہاں پر بھی زبر کی حرکت کو کھینچا نہیں جا رہا ہے کیونکہ اس کے ساتھ الف لگ کر نہیں آیا ہے۔ قارون، قاف الف زبر قا، اس کو کھینچا جا رہا ہے۔ را واو پیش رو، یہ پیش کو بھی کھینچا جا رہا ہے، اس کے ساتھ واو مل کر آیا ہے۔ نون زبر نون پیش نو، قارون، داخرون، دال الف زبر دا، خا زیر خی، داخی، را واو پیش رو، داخرو، نون زبر ن، داخرون، سین زبر س، با زبر ب، سب، قاف واو پیش قو، سبقو، نون الف زبر نا، سبقونا، باسطون، با الف زبر با، سین زیر سی، باسی، طا واو پیش تو، باسطو، نون زبر ن، باسطون، راجعون، را الف زبر را، جیم زیر جی، راجی، عین واو پیش عو، راجعو، نون زبر ن، راجعون۔ تو اس طرح جو ہے ہم نے یہ فارمولہ سمجھ لیا ہے کہ پیش کو کب کھینچا جائے گا۔ پیش کو اس وقت کھینچا جائے گا جبکہ وہ واو ساکن سے پہلے واقع ہو رہا ہو، واو ساکن ہو اور اس سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ ہوگا، واو مدہ کو تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے، جیسے حمزہ واو پیش او۔ امید ہے کہ یہ سبق آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، اور ہماری گزارش ہے کہ اس یہ کلاس کو دوسرے گروپ میں بھی شیئر کرتے رہیے تاکہ لوگوں کو اس کا فائدہ دیر تک اور دور تک پہنچے اور جلد سے جلد ان کے قرآن پاک کی تصحیح ہو جائے اور قرآن پاک اچھا پڑھنا وہ سیکھ سکے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔